देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं रेलवे की ट्रेन में मुसाफिरों के साथ नारवा सलूक और किराए की मद में 60 से 70% तक की जायद वसूली। आरजे टीवी अपना करोड़ लालिसन पर जावेद अली सलीमी के साथ दोस्तों से दरख्वास्त है कि हम एक माफिया के खिलाफ आवाज़ उठाने जा रहे हैं। कम से कम हमारी इस वीडियो को लाइक और शेयर करते हुए कमेंट देकर इतना फ़र्ज़ अदा करें कि महसूस हो कि हमारी आवाज़ गलत नहीं है। हो सके तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक भी करें। रेलवे का निज़ाम दुनिया भर में पुरसकून और कम खर्च सफ़र का जरिया तस्वर किया जाता है। इस सिस्टम से आवाम ही नहीं, ताजर और हुकूमती अदारे भी अपना कीमती सामान और अफरादी कुव्वत आसानी से एक जगह से दूसरी जगह पहुँचाते हैं। दूसरे लफ्ज़ों में ये निज़ाम हर तबका के अफराद के लिए बुनियादी सहूलत के तौर पर देखा जा सकता है। दुनिया भर में सड़कों व दीगर ज़राए आमदोरफ्त की तरह इस सिस्टम की निगरानी व देखभाल के फ़राइज़ भी हुकूमत वक्त को ही सरंजाम देना होती हैं और इस सिस्टम को जदीद से जदीदतर बनाने के लिए तरक्याती फ़ंड्स में से खतीर रकम खर्च की जाती है ताकि आवाम को कम से कम वक्त में बेहतर से बेहतर सफरी सहूलियात फराहम की जा सकें। और अगर सच पूछें तो इस निज़ाम में प्राइवेट सरमायाकारों की गुंजाइश भी मौजूद है ताकि प्राइवेट सरमायाकार अपनी सरमायाकारी के ज़रिए रेलवे की लाइन को इस्तेमाल करते हुए बिल्कुल इसी तरह जैसे रोड्स पर जदीद तरीन ट्रांसपोर्ट मंगवा कर चलाई जा रही हैं मुनाफा कमाया जा रहा है। लेकिन इस बात का कोई अखलाकी जवाब मौजूद नहीं कि हुकूमत अवाम के सरमाए से बनाई जाने वाली ट्रेनों को निजी सरमायाकारों की फरमाइश पर दे दे ताकि वो इससे मुनाफा कमाएं और हुकूमत इस मुनाफा से महरूम हो और निजी सरमायाकारी की जेबें इस सरमाया से भरती चली जाएं। सच पूछे तो पाकिस्तान में आगाज़ ही से रेलवे के सिस्टम के साथ हुकूमती अरबाब इख्तियार का रवैया सौतेले माँ बाप बहन भाई जैसा ही रहा है। खासकर 90 की दिहाई के आगाज़ के बाद कायम होने वाली जमहूरी हुकूमतों के दौरान बनाई जाने वाली तवील सूबाई सड़कों के निज़ाम के बाद ट्रांसपोर्टरों के मुफादात को सामने रखते हुए रेलवे के निज़ाम को मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज ही नहीं किया गया, बल्कि इस निज़ाम के तहत चलने वाली ट्रेनों तक आवाम की रसाई को मुश्किल बनाने के लिए टाइम टेबल्स व किराया की हद बंदियों को इस हद तक तब्दील कर दिया गया कि अवाम रेलवे के साथ सफ़र करने के दौरान ये सोचने पर मजबूर हो जाएं कि अपने सफ़र के लिए रेलवे के ट्रेन का इंतखाब करके हकीकत में इनसे कोई बहुत बड़ा जुर्म सरजर्द हो गया है। का सफ़र सालों से एक आम शहरी को अपनों के दुख सुख में शरीक होने की सहूलत फराहम करता चला आ रहा है और मुलाजमीन मजदूर दर्स व तदरीस से वाबस्ता छोटी बड़ी उम्र के तमाम मर्द व ख़वातीन के लिए रेलवे ट्रेन का सफ़र बेहतर चॉइस तस्वर किया जाता है। लेकिन मजबूरन कहना पड़ता है कि लिया बकर मियाँ वाली अजला की आवाम शायद इस मुल्क के ऐवानों में बैठे अफराद के लिए कोई तीसरी दुनिया की मखलूक हैं कि अपर पंजाब की निस्बत हमारी सरजमीन से गुजरने वाली रेलवे लाइन पर अव्वल तो जो भी अच्छी ट्रेनों का सफ़र मौजूद था, सहूलियात मौजूद थी, ख़त्म की जा चुकी हैं और जो मौजूद हैं इनमें भी ऐसे लाल बेग छोड़ दिए गए हैं कि इलाका में चलने वाली ट्रेनों में सफ़र मुश्किल से मुश्किल तरीन होता चला जा रहा है। सहूलियात तो 90 की दहाई से पहले वाली हैं और किराया आज के दौर में चलने वाली जदीद तरीन बसों से भी 50% ज़्यादा। करोड़ लालिसन में ऐड की जाने वाली एक पोस्ट में रेलवे का टाइम टेबल शामिल किया। मकसद सिर्फ इतना था कि रेलवे में सफ़र करने वाले अफराद को अपने इलाका से गुजरने वाली वाहिद 2 ट्रेनों जिनमें थल एक्सप्रेस और मेहर एक्सप्रेस शामिल है कि सफरी औकात से बाखबर रखा जा सके। लेकिन इस टाइम टेबल के ऐड होने के बाद लिया व करोड़ लालिसन की 5 तालबात व 20 के करीब तुलबा व दीगर अफराद की तरफ से हम तक हमारे व्हाट्सएप के ज़रिए कुछ ऐसे शिकायत पहुँचाई गई जो हमारे लिए बाइस हैरत और नाकाबिल यकीन थी। इनमें सबसे पहली शिकायत इस वक्त निजी जदीद तरीन एसी ट्रांसपोर्ट की निस्बत रेलवे ट्रेन मेहर एक्सप्रेस का किराया 60% तक ज़ायद वसूल किया जाना था। सफ़र के दौरान अमला की शिकायत से मुसाफिरों के साथ बदज़बानी व अक्सर मुसाफिरों के साथ पुरतशद्दद वाक़यात का होना भी शामिल है। हमारे लिए किराया नामा की तफसील को मालूम करना ज़्यादा मुश्किल नहीं था। ये काम हम रेलवे स्टेशन लिया या रेलवे स्टेशन करोड़ से भी कर सकते थे, लेकिन मुसाफिरों के साथ रवैया की बात को साबित करने के लिए हमारा ट्रेन पर सफ़र करना ज़रूरी था। ये शिकायत रेलवे के मौजूदा निज़ाम के तहत चलने वाली थल एक्सप्रेस के लिए नहीं थी, बल्कि रेलवे के इस इलाका में पहले से चलने वाली सबसे मकबूल व मुनाफा बख्श ट्रेन जिसमें बेक वक्त मुल्तान व रावलपिंडी से रवानगी पर ही सीटें मिलना आसान काम नहीं समझा जाता था। बेशतर मुसाफिर खड़े होकर सफ़र करते नज़र आते थे कि मुतल्लिक थी जिसे रेंट पर एक निजी अदारा के सुपुर्द कर दिया गया।
یہی نہیں، اس ٹرین میں اس ادارہ کو ریلوے سے بہتر سہولیات فراہم کرنا تھیں، لیکن سچ پوچھیں تو اس ادارہ کے آنے سے پہلے اس ٹرین میں جو سہولیات موجود تھیں آج وہ بھی دستیاب نہیں ہیں۔ میں نے ملتان زوروں پر سفر کیا جس کا کرایہ 700 روپے ادا ہوا۔ عوام کو نجی ٹرانسپورٹ سے شکایت ہے کہ جس وقت پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں 300 تھیں تو کرایہ 750 وصول کیا جاتا تھا، آج 250 ہے تو بھی کرایہ کی مد میں صرف 50 روپے کی کمی کی گئی ہے، جو درست نہیں ہے اور زمینی حقائق کے مطابق بھی نہیں ہے۔ ملتان میں کچھ وقت اپنے گھر میں گزارنے کے بعد بمطابق پروگرام ریلوے اسٹیشن ملتان ہم پہنچے اور میں نے ٹکٹ خریدی جس وقت پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں 300 تھیں، ٹرین کا کرایہ 750 تھا، لیکن آج مجھے 900 روپے ادا کرنا پڑ رہے تھے۔ ٹکٹ دینے والے سے کرایہ زیادہ ہونے کی شکایت کی تو موصوف تلخ لہجے میں بولے، ہمارا وقت ضائع نہیں کرو، کرایہ نہیں ہے تو یہاں سے ہٹ جاؤ۔ میں ٹکٹ کی قیمت میں 1000 روپے پہلے سے دے چکا تھا۔ میں نے اس سے کہا کہ محترم، میں نے آپ کو 1000 روپیہ پہلے سے دے دیا ہے، مجھے ٹکٹ دیں اور بقیہ رقم دیں تاکہ میں ونڈو سے ہٹ جاؤں۔ سفر کے دوران میرے قریب بیٹھے ہوئے مسافر نے ٹکٹ چیک کرنے والے سے کہا کہ اس سے 900 روپے وصول کیے گئے ہیں، لیکن اسے سیٹ نہیں دی گئی، اس لیے اسے سیٹ دی جائے۔ ٹکٹ چیک کرنے والے موصوف بولے کہ میں صدیق اینڈ کمپنی کا ملازم ہوں، تمہارے باپ کا نہیں جو تم کو یہاں سیٹ بنا کر دوں۔ جہاں بکنگ والے آ جائیں تو دروازے پر اٹھ کر جا کر کھڑے ہو جانا۔ اس کے لہجے و بدتمیزی پر میں نے اسے روکنے کی کوشش کی تو موصوف مجھے کہنے لگے 900 روپے ادا کرنے کی اوقات نہیں تھی تو اس ٹرین میں سفر نہیں کرنا چاہیے تھا۔ مجھے اس کے لہجے اور الفاظ پر شدید دکھ پہنچا۔ نہ ٹرین اس کے باپ کی تھی، نہ سیٹیں جس پر ہم بیٹھے ہوئے تھے۔ میں نے اسے الفاظ کے انتخاب میں احتیاط کرنے کے لیے کہا اور جب موصوف حد سے بڑھنے لگے تو وارننگ دی کہ میں ریلوے کے جی ایم کو تمہارے رویہ کی شکایت کروں گا اور اگر وہاں سے انصاف نہ ملا تو عدالتیں بھی مجھ سے دور نہیں ہیں۔ میری بات سننے کے بعد موصوف فرمانے لگے، میں اس ٹرین کا مینیجر ہوں، تم سے جو بن پڑے جا کر کرو، اوپر بول دو اور میں تمہارے ساتھ جو کرنے جا رہا ہوں وہ تم کو 2 روز میں نظر آ جائے گا، کیونکہ تم نے بلا جواز مجھ سے الجھنے کی کوشش کی ہے اور میں تمہیں اس کا مزہ چکھاؤں گا۔ چیکر کی بدتمیزی و بدزبانی یہاں تک پہنچ چکی تھی کہ وہاں موجود افراد نے اس کو روکنے کی کوشش کی، لیکن وہ ٹرین مینیجر بنا ہوا شخص کئی منٹ تک اس جگہ موجود رہا اور پھول بکتا رہا۔ مجھے اس کی باتوں سے اندازہ ہو گیا کہ موصوف ذہنی مریض اور اسپیشل کیس ہیں۔ تب میں نے وہاں موجود افراد سے کہا کہ صدیق اینڈ کمپنی اس ٹرین کی وجہ سے کروڑوں روپے کی ڈیفالٹ کر چکی ہے اور اس نے حکومت پر دباؤ ڈالا ہے کہ وہ ٹرین کا کرایہ پیٹرولیم مصنوعات کی کمی کی بنیاد پر کم نہیں کر سکتے۔ اس لیے صدیق اینڈ کمپنی کی بات مان کر حکومت نے اس کو اختیار دیا ہے کہ آپ اپنا کام جاری رکھیں، عوام کی خیر ہے سو ہمیں بھی اس لیے کہ یہ ٹرین چلتی رہے۔ ان کی لوٹ مار اور ان کے بدماش عملہ کی بد زبانیوں کو برداشت کرنا چاہیے۔ میرا ایکسپریس کا سفر تو کرول علیسن میں آ کر ختم ہو گیا، لیکن اس سفر کے دوران ہونے والے چند واقعات جن میں ایک کرائے کا 60% زائد وصول کیا جانا اور ایک نہیں کئی مسافروں کے ساتھ غلط الفاظ کا استعمال ہونا ہے، مجھے بہت کچھ سوچنے پر مجبور کیا۔ ظلم یہ نہیں کہ ہمیں لوٹا جا رہا ہے، بلکہ اس سے بھی بڑا ظلم یہ ہے کہ ہم لوٹ رہے ہیں لیکن اس لوٹ مار کے خلاف آواز نہیں اٹھا رہے۔ صدیق اینڈ کمپنی کی اوقات نہیں کہ ہم پر یہ ظلم کرے، حقیقت میں کمی اور کوتاہی خود ہم میں ہے۔ شاید ہمارے نصیب میں شامل کر دیا گیا ہے کہ جس کی بدولت اپنے حق کے لیے بولنے پر سفر کے دوران کبھی بسوں کے اندر کنڈکٹر حضرات ہماری عوام کو برا بھلا کہتے نظر آتے ہیں اور کبھی ٹکے ٹکے کی یہ لوٹ مار کمپنیاں سرکار کی چھتری کے نیچے پہنچ کر نہ صرف ہمیں لوٹتی ہیں بلکہ اپنے کارندوں کے ذریعے اپنا روب بھی جھاڑتی ہیں تاکہ ہم ان کے پریشر میں رہ کر آواز نہ اٹھا سکیں۔ میں اپنا فرض پورا کرتے ہوئے یہ ویڈیو بھی جاری کر رہا ہوں اور جی ایم ریلوے لاہور کو ان واقعات پر اپنی جانب سے درخواست بھی بھیج رہا ہوں کہ کیا اس واقعہ پر آپ بھی کچھ کرنا چاہیں گے کہ ریلوے ہماری ہے تو نجی کمپنی اسے کیوں ہیڈ کر رہی ہے؟ اگر ہیڈ کر رہی ہے تو اسے کس نے اختیار دیا ہے کہ وہ 600 روپے کے بجائے ہم سے کروڑ سے ملتان کا 900 روپے کرایہ وصول کرے؟